इबादत में मशगूल है। तो रब्बुल इज्जत जलाल ने फरमाया मूसा तो हैरान हो गया है, अभी मेरी कुदरत का और करिश्मा देख। आप जानते हैं आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ने डंडा मुअज्जज़ा अता फरमाया, फरमाया इसको मार। जब आपने मारा ना जमीन में से जमीन शक हुई, एक पत्थर निकला, फरमाया इसके ऊपर फिर डंडा मारा, उस पत्थर के अंदर से फिर एक पत्थर निकला, यहाँ तक कि 7 दफा हुक्म हुआ। पत्थर पर डंडा मारते गए, पत्थर के अंदर से पत्थर निकलता गया, यहाँ तक गोल पत्थर निकला। फरमाया इसके ऊपर फिर डंडा मार, अल्लाहु अकबर। तो जब डंडा मारा ना तो पत्थर खुला, तो उसके अंदर से सब्ज रंग का कीड़ा निकला। यहाँ तक किताबों के अंदर तो वो कीड़ा सबसे पहला कलाम क्या करता है, अस्सलामु अलैकुम या नबी अल्लाह। सुभान अल्लाह। ये कीड़े मकोड़े भी अल्लाह के नबियों को पहचानते हैं। कहा अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। आप हैरान हो गए कि आप पत्थर के अंदर से कीड़ा निकला और मुझे सलाम कहता है, मुझे पहचानता है। तो रब ने वही फरमाया मूसा इस कीड़े से पूछ तू यहाँ क्या करता है। उस कीड़े से पूछा तू यहाँ क्या करता है। उस कीड़े ने कहा फकत अल्लाह की इबादत करता है, अल्लाह की इबादत करता है। फरमाया अच्छा क्या तुझे, रब ने फरमाया कि मूसा इससे पूछ के रिस्क भी तुझे मिलता है। उसके ने कहा अल्लाह के नबी हाँ रिस्क मिलता है, सुबह और शाम मेरी गिजा एक छोटा सा पानी का कतरा है, फरिश्ता लेके आता है, पहुंचता है। ये माकूला यहीं से बना है कि अल्लाह पत्थरों के अंदर भी रिस्क देता है, यहीं से यह माकूला बना है। तो कहने लगा, वो कीड़ा कहने लगा ऐ अल्लाह के नबी बाज दफा पी लेता हूँ, बाज दफा वापिस भेज देता हूँ कि पीने लग जाऊं कहीं मौत की अजल ना, फरिश्ता ना आ जाए, अल्लाह के जिक्र से गाफिल होते हुए कहीं मैं दुनिया से चला ना जाऊं। तो अब पता ये चला कि कायनात की हर शय अल्लाह की इबादत करती है। यही बात तो फरिश्तों ने कही थी ना कि या अल्लाह तेरी इबादत करने के लिए कम है, तो फिर इंसान को बना रहा है। हदीस में यहां तक आता है कि जब से कायनात बनी है, जब से कायनात वजूद में आई है, कुछ ऐसे फरिश्ते वो हालत सजदा में, कुछ फरिश्ते हालत रुकू में, कुछ फरिश्ते हालत कयाम में। जब से बनी आज भी कयामत तक यही हालत है, अल्लाह की इबादत में लगे थे। तो फिर अब तो कुरान क्या कहता है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने इंसानों को और जिन्नों को इसलिए पैदा किया कि वो मेरी बोलिए क्या कहें इबादत करें। मैं एक सूफी आदमी हूं। तो कुरान का एक ज़ाहिरी माना होता है, एक बातनी माना होता है। कुरान का एक ज़ाहिरी माना होता है और एक बातनी माना होता है। हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह के हबीब ने ज़ाहिरी माने तो सबको बताए, कुरान के जो रमूज थे, रूहानियत से फक्र से जो ताल्लुक रखते थे, कई आयात के कई लफ्जों के साथ साथ माने अल्लाह के हबीब ने किए और अल्लाह ने मैं अली को वो सिखाए थे। तो कुरान का एक ज़ाहिरी माना होता है, तो कुरान का एक बातनी माना होता है। तो ज़ाहिरी माना तो यही बनता है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नों पर इंसानों को इसलिए पैदा किया है वो मेरी इबादत करें। लेकिन मेरे शेख तरीक़त फरमाया करते थे इंसान के दो माने, ये दो लफ्जों से निकला है। इंसान लफ्ज उनसे निकला है और इंसान लफ्ज अपना निस्यान से निकला है। जब इसका माना इंसान का उनसे किया जाए तो इंसान का माना बनता है मोहब्बत करने वाला। तो आइए, तो कुरान कहता है वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि मैंने जिन्नों को और इंसानों को इसलिए पैदा किया है कि वो मेरी इबादत करें। इबादत करने के लिए तो बड़ी मखलूक थी। तो मेरे शेख तरीक़त फरमाया करते थे सारी मखलूक को रब्बे ज़ुल जलाल ने इबादत के लिए पैदा किया है, इंसान को फकत रब्बे ज़ुल जलाल ने अपनी मोहब्बत के लिए पैदा किया। ये सारी मखलूक मेरी इबादत करे। इंसान तू मुझसे मोहब्बत कर, मैं तुझसे मोहब्बत कर, तू मुझसे प्यार कर, मैं तुझसे प्यार कर। यही तो वजह थी कि सारी कायनात को रब्बे ज़ुल जलाल ने, यहां तक के फरिश्तों को रब्बे ज़ुल जलाल ने नीचे रखा और इंसान को रब्बे ज़ुल जलाल ने अशरफ बना दिया। और फिर आगे सुनिए, देखिए कुरान के असलूब को रब्बे ज़ुल जलाल किस कदर बंदे से मोहब्बत करता है।
اب فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون کہ میں نے جنوں کو اور انسانوں کو اس لیے بنایا کہ وہ مجھ سے محبت کریں، وہ مجھ سے محبت کریں۔ اب دیکھیے نا، یہ معنی لیا جائے اگر اس کا بات نہیں مانا، اگلی آیتیں تو سنیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ پھر رب کیا کہتا ہے؟ فرماتا ما اريد منهم من رزق، فرماتا میں تم سے کوئی رزق مانگتا ہوں؟ میں تم سے رزق مانگتا ہوں؟ وما اريد ان يطعمون، کیا میں تم سے کچھ کھانا مانگتا ہوں؟ رب فرماتا، اب دیکھیے اللہ اپنے بندے سے کس قدر محبت فرماتا ہے، کس قدر پیار کرتا ہے کہ اے میرے بندے، کیا میں تجھ سے رزق مانگتا ہوں؟ کیا میں تجھ سے کھانا مانگتا ہوں؟ فرمایا ان اللہ هو الرزاق، اور رزق دینے والا تو میں ہوں، رزق تو میں دیتا ہوں۔ اب پھر معنی کیا بنا؟ اللہ تعالیٰ محبت کا طالب ہے، اللہ محبت کا طالب ہے، اللہ محبت کا طالب ہے۔ جو بندہ محبت کرتا ہے، اور دیکھیے نا موسیٰ نبی علیہ السلام گزر رہے تھے، ایک بندہ دعا مانگ رہا تھا، آپ عرصے کے بعد گزرے پھر دعا مانگ رہا تھا، اس کی حالت بڑی فقیرانہ تھی، بڑی مسکینانہ تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے یا اللہ، یا رب العالمین، یا الہ العالمین، کہ دیکھ بندہ تجھ سے کس طرح مانگ رہا ہے، تو خالق ہو کر نہیں دے رہا، اگر مجھ سے اتنی محنتیں کرتا تو میں نے دے دینا۔ رب نے فرمایا تو نے اس کی حالت کو دیکھا ہے، اس کو دل کو نہیں دیکھا، اس کا دل میری طرف نہیں، اس کا دل تو بکریوں کی طرف رکھتا ہے، اس کا دل تو بکریوں کی طرف۔ تو یعنی اللہ رب العزت بندے کی محبت طلب کرتا ہے، محبت مانگتا ہے، اور اس قدر محبت کرتا ہے تو اس کا اندازہ میں آپ سے کیا لگا سکتا ہوں، اندازہ کر دینا آپ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اس قدر محبت کرتا ہے، رب ذوالجلال وحدہ لا شریک جل وعلا اس قدر پیار کرتا ہے، اس قدر محبت کرتا ہے، اس قدر محبت کرتا ہے، اس قدر محبت کرتا ہے۔ وہ خاتون جس نے حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام پر بہتان لگا دیا تھا، گندا الزام لگا دیا تھا، خواتین سن رہی ہیں بس اشارے سے سمجھ جائیں کہ گندا الزام لگا دیا، بہتان لگا دیا۔ جب پوری اپنا لوگ جمع تھے تو موسیٰ علیہ السلام رونے لگے، رب ذوالجلال نے فرمایا موسیٰ روتا کیوں ہے؟ یا اللہ دیکھ نہیں رہا میری عزت قدموں کے نیچے رول دی گئی۔ فرمایا کہ عزت اس فرعون کے ہاتھ میں ہے، عزت میں میرے رب کے ہاتھ میں ہے۔ دیکھ میں تیری عزت کو کس طرح چار چاند لگاتا ہوں، تو بتا تو بول کیا چاہتا ہے؟ عرض کی مولا اس عورت کو غرق کر دے۔ عورت کو جب اپنا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین سے کہا اس کو کھینچ، زمین کے اندر جب وہ عورت پھنسی، گھٹنوں تک گئی، ناف تک گئی، اس نے ہاتھ جوڑ دیے، معافی مانگی، عورت پھنس گئی، جب تباہ برباد ہو گئی۔ موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر گئے تو فرمانے لگے موسیٰ جتنی منتیں معافیاں تجھ سے مانگی تھی کاش مجھ سے مانگ لیتی تو میں معاف کر دیتا۔ سبحان اللہ، وہ رب کریم ہے۔ بندہ جہاں تک کہ حدیث مبارکہ کے الفاظ آتے ہیں، بندہ جب گناہ کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، جب اس کا غضب غالب آتا ہے، فرشتوں سے کہتا ہے فرشتوں گواہ ہو جاؤ اس نے یہ جرم کیا، میں اس کو معاف نہیں کروں گا، میں نے اس کو عذاب دے دینا ہے، میں نے اس کو دوزخ میں ڈالنا ہے، میں نے اس کو دوزخ میں ڈال دینا ہے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے؟ بندہ جب روتا ہے سجدے میں چلا جاتا ہے، صرف ایک آنسو بہا لیتا ہے، رب اس کو معاف کر دیتا ہے۔ تو پھر فرشتے کہتے ہیں یا اللہ کہاں گیا تیرا غصہ؟ فرشتے کہتے ہیں یا اللہ کہاں گیا تیرا غصہ؟ تو کہتا تھا بخشنا نہیں ہے۔ اللہ پھر فرماتا ہے بتاؤ میری چوکھٹ کے علاوہ کوئی اور چوکھٹ ہے؟ میرے دروازے کے بغیر کوئی اور دروازہ ہے جہاں پر یہ جائے؟ اس نے چلو کوئی نہیں، اس سے گناہ ہو گیا، اس نے یہ نادم ہو گیا، یہ شرمندہ ہو گیا، یہ پشیمان ہو گیا، اب واپس میری بارگاہ میں پلٹ تو آیا ہے نا، میری بارگاہ میں واپس رجوع تو کر دیا ہے نا، بلکہ یہاں تک آتا ہے۔ پھر ارشاد کیا ہوتا ہے؟ اب دیکھیے پھر ارشاد کیا ہوتا ہے، واللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، کہ ساری کائنات نبی ولی غوث قطب ابدال فرشتے کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ سے محبت کرتا ہے۔ جب رب سے پوچھا جائے تو رب فرماتا ہے واللہ یحب التوابین، میں توبہ کرنے والے گناہگار سے محبت کرتا ہوں، اس سے پیار کرتا ہوں جو میری بارگاہ میں اس نے رجوع کرنے۔ حضرات